मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मज़हब का हर सिलसिला और तमाम मज़ाहब के तकरीबन तमाम सिलसिले किसी न किसी अंदाज से ये कहते हैं कि अल्लाह की कुर्बत हासिल की जाए, अल्लाह की खुशनुदी हासिल किया जाए, अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक़ जो है उसको मज़बूत किया जाए। इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं, इसके मुख्तलिफ़ अंदाज़ हैं। जब वो मुसलमान जो है, ईसाई जो है या यहूदी जो है, वो अल्लाह के साथ करीबी ताल्लुक़ कायम करना चाहता है तो वो फिर मशरिक़ वुस्ता जाता है, मुसलमान मक्का मदीना जाते हैं, ईसाई जो हैं, यहूदी जो हैं यरूशलेम जाते हैं और इसी तरह कोतूर पे हाज़िरी देते हैं। तो ये जगह जो हैं इनके ज़रिए अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को बेहतर करने की कोशिश की जाती है। अल्लाह ने ये भी फरमाया है कुछ सरज़मीनों को उसने बरकत दी है, इसमें ऐसी बरकत जो है यरूशलेम को भी हासिल है। तो यरूशलेम में भी जो लोग अल्लाह की तलाश के लिए जाते हैं वो वहाँ पे मिलते हैं। यरूशलेम बड़ा अजीब व गरीब शहर है। तीनों जो बड़े मज़ाहब हैं वहाँ वो उनके लिए अक़ीदत का एक मरकज़ है, लेकिन एक मुसलसल वो एक सियासी ख़ल्फ़शार का शिकार है। वहाँ पे बहुत मुसलमानों का, ईसाइयों का, यहूदियों का खून बहाया गया है। वहाँ बड़े बड़े इंसानी इल्म भी पेश आए हैं, लेकिन अल्लाह की तलाश के लिए लोग वहाँ जाते हैं। अभी भी यरूशलेम में एक ऐसी जगह है जिसमें कहा जाता है कि हज़रत बाबा फरीद हैं पाकपतन वाले, उन्होंने चिल्ला किया था। उसकी कोई समझ तो नहीं आ रही, लेकिन वहाँ पे वो जगह मौजूद है और वहाँ पे वो लोग जो हैं जो उसके मुतवल्ली हैं वो भी वहाँ मौजूद हैं। उनका ताल्लुक़ वो इंडिया के मुसलमान हैं। तो गोया मुक़द्दस जगहों के ज़रिए भी लोग जो हैं वो अल्लाह की कुर्बत जो है वह हासिल करते हैं। अल्लाह की कुर्बत क्यों हासिल की जाती है, ये बड़ा अहम सवाल है। आम तौर पे अल्लाह की कुर्बत के लिए मुर्शिद की बात की जाती है। तो मुर्शिद जो जब आप उसकी तलाश के लिए निकलते हैं तो मुर्शिद के लिए पहला काम ये होता है कि वो वाकई एक रूहानी मकाम पे पहुंचे, आपको कोई रास्ता दिखा सके। तो लेकिन ये बात भी अपनी जगह पे दुरुस्त है। अगर 80-90% लोग जो हैं जो किसी रूहानी मुर्शिद के पास पहुंचते हैं तो वो कोई अल्लाह के साथ कुर्बत के लिए नहीं पहुंचते, वो पहुंचते हैं कि कोई हमारे दुनियावी मसाइल हल हो जाए, हमारे बेटे को नौकरी मिल जाए, हमें जॉब मिल जाए, दौलत में इजाफा हो जाए, सेहत ठीक हो जाए और इल्म में इजाफा हो जाए, कोई ऐसी दुनियावी ख्वाहिश होती। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मुर्शिदों के पास जो है वो अल्लाह के लिए पहुंचते हैं, वो इसलिए पहुंचते हैं कि अल्लाह उन्हें हासिल हो। वो बड़ी मशहूर एक बात है, हमने पहले भी एक वीडियो में जिक्र की कि इमाम गज़ाली जो थे वो को 34-35 ईयर्स की एज में जो रईसुल जामिया बगदाद थे वो बन गए और उस वक्त ये बहुत बड़ा ओहदा होता था। ये जो लोग हैं जो हुक्मरान थे उस वक्त, उन्होंने बहुत ज़्यादा इल्म को आपको आपके इल्म में उन्होंने उसको बहुत ज़्यादा यानी अहमियत दी हुई थी। अब्बासी जो थे उनके अहद में तो सूरत हाल ये थी जिसमें ये इमाम गज़ाली जो है वो बने रईसुल जामिया, ये कैफियत थी कि प्रोटोकॉल ये रखा हुआ था जो रईसुल जामिया या वाइस चांसलर बगदाद यूनिवर्सिटी का, वो ये रखा हुआ था कि अगर कभी जो बादशाह है उससे मिलने के लिए रईसुल जामिया जाते हैं तो बादशाह का फर्ज होता था कि उठ के उसको एक अपनी नशिस्त पे बैठाता था इज्जत के साथ। लेकिन अगर कभी रईसुल जामिया से मिलने के लिए खलीफा जाता था यूनिवर्सिटी में तो ये लाजिम होता था रईसुल जामिया पे कि वो खलीफा के लिए उठ के नहीं उसको बैठाएगा। यानी गोया जो एक प्रोटोकॉल था वो उससे ज्यादा दिया था। इस तरह से बड़े और चीजें भी बहुत ज्यादा हासिल थी। लेकिन इमाम गज़ाली को शौक उठा अल्लाह को तलाश करना है, अल्लाह की कुर्बत हासिल करनी है, तो वो फिर वो ओहदा छोड़ के तो वो चले गए। कई सालों के बाद वो वापस आए तो किसी ने उनसे सवाल किया कि आप पास तो इतना बड़ा ओहदा था, आपने क्यों छोड़ दिया? तो उन्होंने कहा कि बात यह है कि मैंने उस ओहदे में, उसके प्रोटोकॉल में और उस दौलत में जो मुझे उस ओहदे से मिलती थी, मैंने अल्लाह को तलाश करने की कोशिश की तो मुझे अल्लाह नहीं मिला, मुझे अल्लाह की कुर्बत हासिल नहीं हुई। तो फिर मैं निकल पड़ा और वो मुझे मिला अल्लाह, और वो मुझे बड़े बंदों से और मुझे सफ़र में अल्लाह जो है वो मिला। क्योंकि उसके बाद तो एक ज़माना ये भी आ गया कि जो इमाम गज़ाली थे वो हुक्मरानों के साथ कोई राब्ता रखना पसंद नहीं करते थे, उनके यहाँ जाना तो वो बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। इसी तरह से हज़रत इब्राहीम अदम का वाक़या बयान किया जाता है कि उन्हें भी एक शौक़ चढ़ा कि अल्लाह की कुर्बत हासिल की जाए, अल्लाह के करीब हुआ जाए। तो वो इबादत करते थे, जो भी दूसरे मामले करते थे। तो अब बाद औक़ात अल्लाह रास्ता दिखाने पे जब तुल जाता है तो फिर रास्ता भी दिखाता है। तो उन्होंने एक दिन वो सोए हुए थे तो उन्होंने देखा कि छत पे जो है आवाज़ें जो हैं वो कुछ आ रही हैं। तो उन्होंने आवाज़ दी, कौन है? तो जवाब मिला। ज़ाहिर है ये एक अलामती बातें होती हैं। उन्होंने कहा कि मैं यार यहाँ मेरा ऊँट गुम हो गया तो मैं इसको छत पे तलाश कर रहा हूँ। हज़रत इब्राहीम अदम ने हैरान होकर कहा, थोड़ा सा डांटा, उसने कहा तुम अजीब आदमी हो, ये शाही महल्लात जो है इसमें तुम ऊँट तलाश करते हो?
اس کہا یار میں تو احمق آدمی ہوں، مجھ سے بھی کچھ لوگ احمق ہیں، وہ شاہی محلات میں بیٹھ کے اللہ کو تلاش کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد ابراہیم ادم جو تھے وہ نکلے، جنگلوں میں چلے گئے، پھر اللہ کی قربت کی ان کی جو داستانیں ہیں وہ بھی بیان کی جاتی ہیں۔ تو یہ اب ہم بلے شاہ کا بھی آپ نے تذکرہ سنا ہو کہ بلے شاہ جو ہیں وہ جب ان کی پہلی ملاقات ہوتی ہے شاہ عنایت سے، تو شاہ عنایت جو تھے وہ کچھ پودے لگا رہے تھے، توجہ نہیں دے رہے تھے ان پہ، تو بلے شاہ کو اس وقت تک کچھ نہ کچھ روحانی فیض حاصل ہو چکا تھا، انہوں نے توجہ دی تو جو آم تھے وہ گر گئے سارے۔ جب آم گرے تو شاہ عنایت نے بلے شاہ کو دیکھا کہ بھئی کیا مسئلہ ہے، کون آ گیا ہے؟ خیر وہ بلے شاہ سے کہنے لگے کہ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اللہ کو ملنا چاہتا ہوں، میں اللہ کو چاہتا ہوں، کیونکہ اللہ کو ملنا کیا ہے۔ یہ واقعہ کچھ یوں بیان کیا جاتا ہے، شاہ عنایت سے فیض حاصل کرنے کے لیے بلے شاہ جو ہیں شاہ عنایت کے پاس جاتے ہیں، تو بلے شاہ چاہتے ہیں کہ توجہ دی جائے، تو بلے شاہ کے دل میں آیا کہ سائیں کو معلوم ہو جائے کہ کوئی آیا ہے، تو بلے شاہ نے بسم اللہ پڑھ کے آموں کی طرف توجہ دی، تو آم ٹوٹ کر دھڑا دھڑ زمین پر گرنے لگے۔ سائیں نے پیچھے مڑ کر دیکھا کہ آم بلا وجہ گر رہے ہیں، فوراً تاڑ گئے کہ یہ سامنے کھڑے ہوئے نوجوان کی ہے۔ آپ نے اس کی جانب دیکھ کر کہا کیوں بھائی نوجوان یہ آم کیوں توڑے ہیں؟ بلے شاہ بس یہی چاہتا تھا کہ سائیں کے ساتھ کچھ بات چیت کا موقع کرنے کا موقع ملے۔ آپ کے نزدیک جا کر کہنے لگا سائیں نہ آپ کے درخت پر چڑھا نہ پتھر مارا، میں نے آپ کا پھل کیسے توڑ دیا؟ سائیں نے بلے کی طرف نگاہ بھر کر دیکھا اور بولے ارے ایک تو چوری اور چینا زوری، اگر تو نے پھل نہیں توڑا تو کس نے توڑا ہے؟ کہا یہ جاتا ہے کہ نظر کرم پڑتے ہی بلا جو ہے سائیں جی کے قدموں پر گر پڑا۔ یہ نظریں جو ہیں یہ تو قسمتیں بدل دیتی ہیں، بلے کی قسمت بھی بدل گئی۔ سائیں نے پوچھا ارے بتا تیرا نام کیا ہے اور تو چاہتا کیا ہے؟ بلے شاہ نے کہا کہ میرا نام بلا ہے، میں رب کو پانا چاہتا ہوں۔ سائیں نے کہا ارے تو نیچے کیوں گرتا ہے، اوپر اٹھ کر میری طرف دیکھ۔ جیسے ہی بلے نے اٹھ کر حضرت شاہ عنایت کی طرف دیکھا، انہوں نے نظر اس پر ڈالی اور کہا اے بلا رب کا کیا پانا ہے، ادھر سے اکھاڑ کر ادھر ہی لگانا ہے۔ بلے شاہ کے لیے اتنا ہی کافی تھا، اس کا کام بن گیا۔ یعنی جب آپ کا دل جو ہے، اس میں بڑی ایک رمز کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اللہ کی قربت حاصل کرنی تو پھر آپ کو دنیا سے جو دل ہے اسر سے اس کو اکھاڑنا پڑے گا، اس کو توجہ کو ختم کرنا، پھر اللہ کی طرف لگانا پڑے گا، اللہ کی رضا کی طرف، اللہ کی خوشنودی کی طرف لگانا پڑے گا۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ جب اللہ کی رحمت ہو جاتی تو کیا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ ہیں جن کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے، ایسے ہی قدرت اللہ شہاب ہیں، بانو قدسیہ نے مرد ابریشم میں لکھا ہے کہ جب کچھ لوگوں پہ اللہ کی رحمت ہو جاتی ہے، انہیں اللہ کی قربت نصیب ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جب آپ کے پاس آتے ہیں تو ان کی ایک ایسی برکت ہوتی ہے تو آپ کے رکے ہوئے کام چل پڑتے ہیں، پودے جو ہیں وہ پھل دینے لگ پڑتے ہیں، چیزیں جو ہیں ٹھیک ہونی پڑ جاتی ہیں۔ تو اس طرح سے ایک برکت جو ہے، ایک اثرات جو ہے جس پہ اللہ کا کرم ہو، اللہ کی رحمت ہو، وہ دوسروں کو بھی اس کا محسوس ہوتا ہے، اللہ کی حفاظت ہو جاتی ہے، اللہ کی رحمت اس پہ آ جاتی ہے۔ تو یہ ایک دنیاوی مسئلہ ہے جو ایک پیدا ہوتا ہے، اور انسان جو ہے نفس مطمئنہ کی طرف چل پڑتا ہے اور پھر وہ منزل حاصل کر لیتا ہے کہ جس میں جو اس کی خواہش ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی عزت میں اضافہ کرتے ہیں۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہ ہم نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے، اس میں ہم قرب الہی کے مختلف طریقوں کی بات کریں گے۔ ہم صرف انہی باتوں کی ذکر کریں گے جو ہمیں اب بزرگوں کے ہاں ملتی ہیں، جو ہسٹری میں ملتی ہیں، جو دوسری جگہوں پہ ملتی ہیں۔ تو ہمیں آپ کی آراء کا انتظار بھی رہے گا، آپ کے مشوروں کا انتظار بھی رہے گا۔ تو گویا یہ جو سفر جو ہے قرب الہی کا سفر ہے، یہ ہم کو اکیلے طے نہیں کر رہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمارے ساتھ ملیں۔ یہ ہم نے بزرگوں کا جو ذکر کیا ہے، تو پہلی بات جو ہمیں اس میں سے سمجھ آئی ہے کہ دنیا کو چھوڑ کے اللہ کی طرف ہونا پڑتا ہے، لیکن اس سے بھی ایک اعلیٰ مقام ہے، اس سے بھی ایک اعلیٰ درجہ ہے کہ دنیا میں ہوتے ہوئے جو ہمارے نبی نے کیا، اللہ کی قربت سب سے زیادہ انہیں حاصل ہوئی، وہ یہ تھا کہ دنیا میں ہوتے ہوئے کس طرح سے اللہ کا ہونا ہے، یہ سب سے مشکل بات ہے، یہ سب سے اہم بات ہے۔ اور معزز خواتین و حضرات، ہم اس پہ بھی گفتگو کریں گے کہ ایسے کیسے ممکن ہے کہ دنیا کے میں ہوتے ہوئے بھی آگے چلیں، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ اللہ کی قربت کا جو سب سے بہترین طریقہ ہے وہ مخلوق کی خدمت ہے، کیونکہ مخلوق جو ہے اللہ کا کنبہ ہے۔ جب آپ اس کنبے کی خدمت کرتے ہیں، اللہ پھر آپ کو اپنا قرب عنایت کر دیتا ہے، اور یہ جب قرب عنایت ہو جائے تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے، کیونکہ یہ جو منزل ہے، یہ جو راستہ ہے، اس پہ قسمت والے چلتے ہیں، اور وہی چلتے ہیں جن پہ اللہ کی عنایت ہوتی ہے۔ تو کامیابی اسی کو حاصل ہوتی ہے جس پہ اللہ کی عنایت ہو جائے۔ اللہ کی عنایت کیسے کیسے ہوتی ہے، اور یہ منزل کیسے کیسے آتی ہے، اور یہ منزل کیا ہے، اس میں ہم مختلف لوگوں کی آراء جو ہے آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، ہمیں آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔ اللہ آپ کا حامد۔